मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का कहना है कि लगता है खत के मामले में गिलानी को हटाने के लिए इनके साथ खेल खेला गया है। मुर्शद मैं सदके जाऊं मेरे मुर्शद, हाय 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 हाय, ये मेरे मुर्शद को हटाने के लिए ये खत वाला सारा मामला हुआ है। लो बताओ यार, मुझे पहले शक था, शक क्या मुझे यकीन था, ये मेरे मुर्शद को हटाने के लिए सारा ये ड्रामा कर रहे हैं। अच्छा, जानबूझ के मेरे मुर्शद को देखो इन्होंने उतरवा दिया, नाहल बढ़वा दिया। मेरे मुर्शद को कहते उन्होंने खत लिख देना था आराम से, और जो उनसे अच्छा खत भी कोई नहीं लिखता। अच्छा, हाँ हाँ, मेरे मुर्शद के तो उर्दू के पेपर में सारे नंबर ही उर्दू 20 से आते थे, और वो भी खत और एप्लीकेशन। अच्छा, दोनों में से एक चीज लिखनी होती थी, मुर्शद दोनों चीजें लिख देते थे। दोनों लिख देते थे यार, आती जो थी, कॉन्फिडेंस था ना। अच्छा, हाँ हाँ, दरखास्त के नीचे अल अर्जे जो है ना, उसका ये इतना लंबा डालते थे। अच्छा, और ये बिल्कुल सीधा होता था कि हालांकि इतनी देर पेंसिल फेरे तो ऊंची नीवी हो जाती। अच्छा, मेरे मुर्शद नहीं थे होने देते, और खत ऐसा लिखते थे अगर इम्तिहान में आ जाता था ना, घर से पैसे मंगवाने के लिए खत लिखे, ऐसा खत लिखते थे पेपर चेक करने वाला पल्ले से पैसे पे ही देता था। अच्छा, खत तो मेरे मुर्शद ने अपनी जिंदगी में इतने लिखे हैं कि 2-3 खत मेरे मुर्शद के पकड़े भी गए थे। हाँ हाँ, वो नौकरानी घर में कपड़े नहीं धोती, उसने देख लिए जेब में, उस वक्त नौकरानियां भी भोली होती थी, उसने खत निकाल के बुजुर्गों को दे दिया कि ये यूसुफ की जेब से निकला। वो तो बुजुर्गों ने खत पढ़ने के बाद कहा कि भागा भी चाहिए तो छड़ दी थे चंगा ही। मेरे मुर्शद तो इतने अच्छे लेटर राइटर थे, ये आया कर दिया इस कौम ने, इतना बड़ा लेटर राइटर। ये राजा परवेज अशरफ को मेरे मुर्शद से ज्यादा अच्छा लेटर तो नहीं लिख लेते। अच्छा, देखो यार, हम मेरे मुर्शद को यरदारी साहब ने वहां पे मज्जों वाले कमरे के साथ कमरा दे दिया। मुर्शद मेरे सवेरे सवेरे उठ के खिड़की खोल के वो जो भैंसे जो हो रहा होता है उसको कह रहे होते हैं, बाल्टी नु जरा गोडे च फाड़ के रख, ठुड्डा मार के रोड दे दी हुंदिया पूरी, ठुड्डा वाजा ते बहुत पैड़ा हुंदा जी। चल चोलियां नहीं ते हुण गतावा भी कर ले। बस करो यार। अब पानी दुध चो के जो ਉਹਦੇ ਚ ਪਾਉਂਦਾ ਤੇ ਦੁੱਧ ਚੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੱਝ ਨੂੰ ਹੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ। वो आगे से कह रहा होता है जी पाकिस्तानी मझे महीनों दे तबार नहीं। बस करो यार, बोलते जा रहे हो। पंजाब असेंबली में चुप रहने का मुकाबला नून लीग की खवातीन ने जीत लिया। पीपल्स पार्टी दूसरे और काफ लीग फॉरवर्ड ब्लॉक तीसरे नंबर पर रही। अब खबर गलत पढ़ रही हो। क्यों? औरत कैसे चुप रह सकती है? औरत या सो जाए तो चुप होती है या सो ही जाए तो चुप होती है। ये दुनिया में मुमकिन है कि दो गाड़ियां आपस में टकराएं तो ठा की आवाज ना आए। ये मुमकिन नहीं है कि कहीं औरतें बैठी हो तो उनके बोलने की आवाज ना आए। ना, मैं नहीं मानता। हाँ, इस हवाले से ये मुकाबला वाकई ना शुरू हो गया हो कि फटाफट मुकाबला खत्म हो, लोग घरों को जाए। अब इंसान के पास इतना टाइम नहीं है ना। अब गेमें छोटी होती जा रही हैं। जैसे पहले 5 दिन का टेस्ट मैच होता था, फिर 1 दिन का हो गया वनडे, फिर 2020 शुरू हो गया, आधे दिन में खत्म हो जाता है। अब मैंने सुना कि 2-2 ओवरों का मैच होने वाला है, 1 घंटे में खत्म। उस हवाले से ये बहुत दिलचस्प मुकाबला होगा। छोटे से छोटा मुकाबला, औरतों के चुप रहने का मुकाबला। अभी रेफरी ने मुकाबला शुरू करने के लिए सीटी बजानी है, सीटी खत्म नहीं होनी, मुकाबला खत्म हो जाना। साथ ही रेफरी ने अनाउंस करने यही मेरी सीटी अद्धी अद्धी कर ले। अद्धी मुकाबला शुरू होने की थी, अद्धी खत्म होने की थी। अजीज साहब, ऐसी भी कोई बात नहीं है, खवातीन चुप भी रह सकती। नामुमकिन। अल्लाह माफ करे, मैं एक दफा बीमार नहीं था हुआ, तुम्हारी भरजाई मुझे डॉक्टर के पास लेके गई। डॉक्टर सरवर साहब ने मुझे कहा कि बेटे तुम जरा बाहर चलो, मैंने जरा तुम्हारी बेगम को चंद नसीहतें कर। माँ बाहर चला गया। डॉक्टर साहब ने तुम्हारी भरजाई से कहा कि बात सुनो, इसका सिर्फ एक ही इलाज है, इसके पास खामोशी हो, शोर न मचाया जाए, बिल्कुल इसके पास बैठ के बातें नहीं करनी, इसका यही इलाज है। आ गई बार, रास्ते में मैंने पूछा, मैंने कहा करमाल ये डॉक्टर साहब ने मेरे इलाज का क्या बताया? आगे से मुझे कहती आई जी चुप कर जा, डॉक्टर साहब ने जवाब दे दिया।
وہ تو میں نے گھر آ کے ڈاکٹر صاحب کو فون کیا, میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ تو میرے ساتھ اتنا پیار کرتے ہیں, جواب ہی دیتا یہ. کہتے ہیں یہ جواب میں نہیں دیتا, جواب تینوں تیری بڈی نے دے دیتا. اور تیری چپ رہ سکتی ہے بھائی. ہائے ہائے ہائے, میں جب ادھر شو پہ آ جاتا ہوں نا تو تمہاری پرجائی پیچھے اپنی بلی سے باتیں کرتی رہتی. ایک دفعہ میں پیچھے کھڑا ہو کے لوگ کے سن رہا تھا, بلی سے کہہ رہی تھی گل سن اے بلا جی سارا دن کنا تے پھردا رہندا تے اینوں پھڑ کے جُتیاں کیوں نہیں مار دی. اسے پوری تفصیل کے ساتھ خبر سنایا کرو. خبر یہ ہے کہ نون لیگ کی خواتین نے اسمبلی کی کارروائی میں حصہ نہیں لیا. اچھا اچھا اچھا, یہ تو پھر اور تشویشناک بات ہے. ایک خواتین اوپر سے سیاستدان اور وہ بھی چپ. وہ کیا کہتے ہیں انگلش میں, ایک کریلی اوپر سے نیم چڑھی. وفاقی وزیر دفاع نوید قمر نے کہا ہے کہ پاکستان اپنا ڈرون سسٹم بنانے جا رہا ہے. ڈن. میں نے تو انجینئر سے کہہ دیا کہ فوری طور پہ پاکستان کا ڈرون جو ہے وہ بن جانا چاہیے, اور ایسا ڈرون ہو جسے دوران پرواز نیند نہ آئے, اور اگر نیند آ بھی جائے تو نیچے کھڑا پائلٹ اسے شی کرے تو وہ جاگ جائے. ہاں جنید صاحب دیکھیں نا, اگر دوران پرواز ڈرون نے سو ہی جانا ہے تو کیا فائدہ ہے ایسے ڈرون کا. سٹنا تے بم بھی ہے نا, بندہ شاپر چھپا کے کما کے سٹ دے, شاپر کے اوپر ڈرون لکھ دینا. یہ ڈرون کے کامیاب تجربے کے بعد میں نے پھر ترون بھی نکال لے. وہ کیا؟ ڈرون تو ڈراتا ہے نا, ترون ترا کے واپس آ جاتا. بس ہنر اور تعلیم سے آراستہ کر کے ہمیں قومی دھارے میں لایا جائے, خواجہ سراؤں کا مطالبہ. کیا بات ہے, تبصرہ نہیں کر رہے؟ یار مجھے ڈاکٹر صاحب نے خسرا منع کر دیا. کیا مطلب؟ ڈاکٹر صاحب کہتے تھے کہ گھی, ریڈ میٹ اور خسرے پر تبصرہ بالکل نہیں دیکھ جانا اس کے. ڈاکٹر صاحب کہتے تھے کہ تمہاری بڑی فورس لگتی ہے. ہاں تو تم ذرا مہذب انداز میں تبصرہ کر دو نا. اچھا جی, ہوئی کیا خبر ہے؟ ان لوگوں کا مطالبہ ہے کہ ہنر اور تعلیم سے آراستہ کر کے ہمیں قومی دھارے میں شامل کیا جائے. جی, بلکہ قومی دھارا بھی خود یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ خسروں کو مجھ میں شامل کیا جائے. اور ہمارا یہ مطالبہ گورنمنٹ سے ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہمیں بھی ہنر سکھایا جائے, ہمارے لیے بھی درمیانہ ووکیشنل انسٹیٹیوٹس کھولے جائیں, ہمیں ویلڈنگ کا کام سکھایا جائے. چونکہ پڑھے لکھے لوگ کہتے ہیں کہ خسرے کے 100 ٹھمکوں سے ٹیکنیشین کا 1 ٹچ ہی بہتر. ویسے بھی وزیر اعلیٰ نے سارا لاہور پٹ چھڈیا, نچیے کتنے پلازیاں چ بڑھ کے لفٹاں چ نچن ڈے. اسی ہر سڑک تے پل بنن ڈے, نچیے جا کے اسی T20 چ. T20 دا ڈانس تے مینوں انج نہیں پسند. اترے نرا انج کری جاندے, لگدے نہیں نچن ڈے نے, لگدا سٹیڈیم دیاں جوئاں کڈن ڈے. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, حاضر ہوتے ہیں تصویروں پر تبصرے کے ساتھ.